गेट क्युथ गेट छी बासन याद छना पेवन क्युथ गेट कलर किछ गेटस कलर त नशे गेट छु बासन च कर रबी यसिर वला तु असिर व तमिम बिल खैर अल्लाह ताला कर आसैश ये वचनस मज पर रबी यसिर वला तु असिर व तमिम बिल खैर वसा क्युथ गेट छी इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम पोट मार अच्छा गेटस पड़ मड़ यह टीन खंड यथ कहीं टीन खंड त्रैत गेटस हम होत किस अच्छा गर साइडस कुंजे युथ गेटा वुचमुत नेबर ये नेबर मतलब गामस में छे बासन गाम नेबर नेबर इन दीना इंदल्लाहिल तला टारगेट कर गेटस नजदीक गस पक्ष गेटस नजदीक बिस्मिल्लाह कर पक्ष रब से नाव गेटस नजदीक असी खोचन वे पक खोचन ना बता कल अस कलस पे पक चाशिक सर्कलस में रबन बंद तुम अल्हम्दुलिल्लाह चाशिक आब के सर्कल में ना के सर्कल अंदर थे पक बिस्मिल्लाह कर पक गेटस नजदीक पक्ष गेटस नजदीक इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम वोत का गेटस निश तला क्या शायद गेटस निश गेट प्रजनाव हाँ नीज क्या नीज क्या शे नीज नीज अच्छा अच्छी नीज गेट अंदर अच्छा गेट अंदर खोजन वरई रब कर आसोश इंशाल्लाह अच्छा गेट अंदर शाइन फुट अच्छा अनगट पाक अनगट मज इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम ला इक्राह फिद्दीन ला इक्राह फिद्दीन ला इक्राह फिद्दीन नाम नाम मुश्ता गेटस निशा ना कब्र लोड कब्र लड़ ये कब्र कदन छ मे छु ब्रोंट कन सो कब्र छ कदन छ बिस्मिल्लाह कर दे नमस था दे बिस्मिल्लाह कर नमस था साको गब कुछ कर नाम रटनिच साको गब इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम नाम कर कुछ रटनिच इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन समोसुल आस्थानु गेट वशन आस्थानुक समोसुल आस्थानु दरवाजे वन आइथ द्राविय आवा आवा ह द्राविय आस्थानु कोसु यवन आइथ तथ अचमुन ये कबर ह हो थारिंद साल रोब कर शिफात दम यह आस्थानस अचमुन ह तल बेकर इमेजिन इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम नाम रट अगर नमस आई था कत कर था इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम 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 ला इक्राह फिद्दीन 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 क्या कुशन कम सुन आते सफेद सफेद आते कहते हाँ कहते हैं ये गेट गया हुआ गेट आया आते गेट हाँ गेट रोवा कबर रोवा खुनाम तो रोवा अत कहते हैं कुशन कर स्थापत कर स्थापत खोज कर बिस्मिल्लाह कर स्थापत रटो युथ रट मैं वन रटो बिस्मिल्लाह क्या गोस असल पे बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह अत मज राव अत मज गई इंशाल्लाह तबाह बिस्मिल्लाह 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 इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम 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 इन अदीन मखोत ये का दजियास्त नियक इंसान बाद हेकना अंदर इस्ते अल्हम्दुलिल्लाह आबुक सर्कल छगित क्या छी अथस कर था क्या छी वनन तल कत कर अमिस सत दपस क्या वनस क्या दपस क्या दपस अगर रब सुन नेक बंद दपस वन क्या दलील दपस अगर रबन सूजुक नेक बंद रब सुन दपस वन क्या दलील शबाश शबाश वनुस कत करन कहें करन लेखन क्या लेखन तल पढ़ गुबर शबाश शबाश रब करी आसैश इंशाल्लाह पढ़ सा क्या लेखन पढ़ सा पर तालीम पर बिस्मिल्लाह पढ़ पढ़ या वन गाइडेंस दिवान अल्हम्दुलिल्लाह वन क्या वन वो जोर पम पढ़ बुथ चंदस मज त्रवाई अथ क्या वन चंदस मज त्रवाई अथ हाथ जेब में हाथ डालूंगा दपस पत इन दीना इंदल्लाहिल इस्लाम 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 हाँ क्या चाहते
Zetchi atas kitchen kihin chun Rabb kar sahal inna dina indallahi al-islam inna dina indallahi al-islam inna dina indallahi al-islam inna dina indallahi al-islam ha kya lay kya tray yala kya tray yala makhoz thaban kya khozan Rabb kar sahal inshallah inna dina indallahi al-islam inna dina indallahi al-islam inna dina indallah ha chandas masjid ban athaw Tada bastau? Athaw? Tathaw bush kya guys? Tha chandas bathaw. Inna dina indallahi al-islam. Inna dina indallahi al-islam. Inna dina indallahi al-islam. We balki naam throw nahi athas mas. Inna dina indallahi al-islam. Inna dina ha? Adu kiyen chin jikna par kalimat ndirkin. Par a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Par a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من قرنا نبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أدف فقط أتسندس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ترى صار چانس بسم الله كرت صار عادت كاش خوزن صار چانس تلز وش كمان ير چانس إن شاء الله إن الدين عند الله الإسلام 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 ربي يسر ها لبوم لبتا كارنا برا الحمد لله ربي يسر ولا تؤسر وتمن بالخير ربي يسر ولا تؤسر وتمن بالخير طلعت كل بسم الله ربي يسر ولا تؤسر وتمن بالخير ربي يسر ولا تؤسر وتمن بالخير ربي يسر نامشي الحمد لله الحمد لله الحمد لله نامشي لقيو إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام الله أكبر الله أكبر الله أكبر امسد رواقي نام Okay, ithakun estas bandi. Ikya gubra. Inna dina indallahi al-islam. Allah Ta'ala suzu kusta maddas. Ye naam chize osmut beitima asakya. Shasmut Rabb sunni yakse maddas suzu. Inna dina indallahi al-islam. Inna dina indallahi al-islam. Ha? إن الدين عند الله الإسلام رب كرش فاتن شلا إن الدين عند الله الإسلام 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا كرك آزاد الحمد لله نام دراو يوهي ستم جادگار كم بختن كم دا إن الدين عند الله الإسلام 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله ها أعوذ بالله إمز قبرة راجم أعوذ بالله يتكن تراوس تريش أصيح نجات كيا سوي تراوس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله تاسر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 هاي بقولي كان كاغذ دسري نام تابو تيرمس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 ها كين سنزك ठीक है इंशाल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم तला बेटू वश बेमशी क्या अल्हम्दुलिल्लाह तला बेमनेर क्या तला बेमसुजी रोब क्या रबना सुजी नाम यूड अल्हम्दुलिल्लाह तस रबस्कुन إن الدين عند الله الإسلام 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 إن الدين إن الدين عند الله الإسلام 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 بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم